नाज़रीन, मैं हूं आपके साथ आपकी होस्ट इकरा शाबान और आज हम मौजूद हैं 23 सितंबर वर्ल्ड कंट्रासेप्शन डे के एक सेमिनार में, जहां हम लोगों से जानेंगे कि वो फैमिली प्लानिंग को कैसे फॉलो करते हैं और उनको फॉलो करने के लिए कौन सी महकमा बहबूद आबादी की सहूलियात इस्तेमाल करते हैं। तो चले जानते हैं लोगों से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपका नाम? मेरा नाम मवद्दत ज़हरा नकवी है और क्या करते हैं आप? मैं TCI ग्रीन स्टार के साथ एज असिस्टेंट मैनेजर प्रोग्राम स्पोर्ट पंजाब काम कर रही हूँ। और TCI का बेसिकली मकसद यही है कि गवर्नमेंट की स्केल अप किया जाए, गवर्नमेंट की रिलायंस को इंक्रीज़ किया जाए और गवर्नमेंट को विद स्पोर्ट इस काबिल बनाया जाए कि जब भी ख़ानदानी मनसूबाबंदी की बात हो, ख़ानदानी मनसूबाबंदी के हवाले से काम हो, तो गवर्नमेंट उसके लिए सेल्फ रिलायंट हो और गवर्नमेंट खुद से कुछ कर सके। तो मैं वहाँ एज असिस्टेंट मैनेजर प्रोग्राम हूँ एंड आई हैव टू प्रोवाइड माई सपोर्ट्स इन द इम्प्लीमेंटेशन प्रोसेस जहाँ कहीं भी इसकी ज़रूरत होती है। अच्छा, फैमिली प्लानिंग के हवाले से सवाल करेंगे कि शादीशुदा जोड़े के लिए ख़ानदानी मनसूबाबंदी किस कदर अहम है? इसका जवाब मैं इस तरह दूंगी कि जब भी हम कोई काम करना शुरू होते हैं, चाहे वो घर का काम है या वो जॉब से रिलेटेड है, घर में एक खाना भी बनना है, किस वक्त क्या बनना है, उसके मुतालिक भी डिस्कशन होती है, उसके मुतालिक भी प्लानिंग होती है। जिस चीज़ के बारे में बात नहीं होती वो फैमिली प्लानिंग है। और नए शादीशुदा जोड़े इसलिए बड़े कह लें कि सूटेबल होते हैं इस हवाले से कि उन्होंने अभी एक मुआशरती ज़िंदगी का आगाज़ करना होता है। बहुत से ममालिक इवन के इस्लामिक कंट्रीज़ में, ईरान के अंदर ऐसा है कि शादी से कबल जो है वो ख़ानदानी मनसूबाबंदी के मुतालिक कोर्सेज़ लेना और उनकी मुतालिक आगाही लेना ज़रूरी होता है। तो पाकिस्तान के अंदर भी महकमा बहबूद आबादी ने अगरचे इसके ऊपर काम करना शुरू कर दिया है और आई कैन सी कि विद इन फ्यूचर जो आगे कुछ सालों में वी कैन सी कि इसमें कुछ इम्प्रूवमेंट आएगी। So it's immensely important for new couples to have family planning guidance. अच्छा, अगर फैमिली प्लानिंग को इतना सीरियस ना लिया जाए और इस पे अमल ना किया जाए, जैसे कि PWD महकमा बहबूद आबादी इस पे अमल करके बहुत सी सेशंस बनाती है और लोगों को आगाह करती है, लेकिन फिर भी अगर लोगों तक आगाही नहीं जाती तो हमें इस चीज़ के क्या नुकसानात हो सकते हैं? मैं इस सवाल के जवाब में अक्सर ये कहा करती हूँ कि एक बंद कमरा हो और उस कमरे के अंदर आप लोगों को भरते जाएँ और फिर एंड पे इतनी जगह बच जाए कि एक पाँव रखने की भी जगह ना हो, तो सोचें कि उस कमरे का हाल और उस कमरे में मौजूद तमाम लोगों का हाल क्या होगा। पाकिस्तान का जोग्राफियाई खित्ता उतना ही है जितना हमारे पास मौजूद है, लेकिन अगर उसमें आप लोगों को भरते जाएंगे तो वो खित्ता तो नहीं बढ़ने वाला, लेकिन ये है कि वो सफोकेट ज़रूर हो जाएगा, जिसकी वजह से ये है कि हमारे जितने भी कुदरती वसाइल हैं वो डिप्लीशन का शिकार हो रहे हैं। पाकिस्तान दुनिया के उन ममालिक में शामिल हैं जहाँ पर पानी की कमी जो है वो बड़ी तेज़ी से बढ़ रही है। इसके अलावा हम क्लाइमेट हिट कंट्री भी हैं, हमारे यहाँ सैलाब बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, हमारे यहाँ जो है एयर एंड लैंड पोल्यूशन बहुत ज़्यादा है। उसके अलावा हमारी इन्वायरमेंटल डिग्रेडेशन इन अदर वेज बहुत ज़्यादा हो रही है। हमारे पास अनएम्प्लॉयमेंट का जो रेट है वो बढ़ता जा रहा है, पावर्टी जो है वो हमारे पास बढ़ती जा रही है। उसके अलावा अदर सोशल और इकनॉमिक जो इशूज़ हैं वो हमारे पास दे आर ऑन इंक्रीज़। So increase in population is directly related with many issues. So अगर आपको उन तमाम issues के बारे को कंट्रोल करना है, so you need to work on family planning. महकमा बहबूद आबादी हुकूमत पंजाब ने अपने फलाही मराकज़ बनाए हुए हैं जिनमें वो माने हमलतियात और मुफ्त सहूलियात देते हैं। आपको लगता है कि लोग उन चीज़ को फॉलो कर रहे हैं और उसको फॉलो करके फैमिली प्लानिंग में एक अच्छी बात आ रही है और फैमिली प्लानिंग करके लोग सब कुछ कर रहे हैं? अच्छा, गवर्नमेंट को ये एक फ़ायदा हासिल है कि जब कोई बात ऑथेंटिक सोर्सेज से, वेल नोन सोर्सेज से बताई जाती है तो लोग उस पर यकीन करते हैं। महकमा बहबूद आबादी खासकर DG समर राय के आने के बाद बहुत एक्टिव है और आई वुड से कि हाइपर एक्टिव है इन तमाम चीज़ों में। और जब एक चीज़ गवर्नमेंट के लेवल से कम्युनिकेट होती है ना, उसका इम्पैक्ट अलग होता है। डेफिनेटली द प्रोसेस माइट बी स्लो, बट ये है कि फैमिली प्लानिंग के मुतालिक आगाही जो है वो लोगों में पैदा होना शुरू हो गई है एंड देयर वुड बी अ टाइम जब पाकिस्तान के अंदर भी कॉन्ट्रासेप्टिव रेट जो है वो बढ़ेगा और ख़ानदानी मनसूबाबंदी के मुतालिक मज़ीद आगाही पैदा होगी। अच्छा, बेटियों के लिए ज़ेवर तालीम से आरास्ता होना कितना ज़रूरी है आज के ज़माने में, और बेटियों की कम उम्र की शादी के हवाले से क्या कहेंगे कि जैसे कि उन्हें कम उम्र में शादी कर दी जाती है, उनकी तालीम हासिल करने का हक़ उनसे छीन लिया जाता है? इस बारे में एक स्टडीज़ शो करती हैं कि अगर लड़की पढ़ी लिखी होगी तो बहुत से मुआशरती और मुआशी मसाइल के जो हैं आपके वो पैदा नहीं होंगे। ख़ानदानी मनसूबाबंदी का भी इससे डायरेक्ट लिंक है। जब एक लड़की पढ़ी लिखी होती है
تو اس کو خاندانی منصوبہ بندی کے طریقہ کار کو اپنانے میں بھی آسانی ہوتی ہے کیونکہ وہ سمجھ سکتی ہے. سیکنڈلی جب لڑکی پڑھی لکھی ہوتی ہے اور وہ کریئر اورینٹیڈ ہوتی ہے, جب وہ جاب کر رہی ہوتی ہے تو وہ افورڈ ہی نہیں کرتی کہ وہ ایک بڑا خاندان کو رکھ سکے. جب اس کا فیملی چھوٹی ہوتی ہے, اسے جاب بھی ساتھ کرنی ہے, اسے اپنے پاؤں پہ بھی کھڑا ہونا ہے, تو وہ ڈیلیبریٹلی کیا چاہے گی کہ اس کا خاندان چھوٹا ہو تاکہ معاشی اور معاشرتی خوشحالی ہو سکے. تو لڑکی کی تعلیم جو ہے وہ لڑکے کی تعلیم سے زیادہ ضروری ہے, اور کم عمری کی شادیاں تعلیم کے اسی پروسیس کو روک دیتی ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ ڈاکٹر نورین. کیا کرتی ہیں؟ آئی ایم ورکنگ ایز اے WMO ایٹ جناح ہاسپٹل لاہور. اچھا, فیملی پلاننگ کے حوالے سے آپ سے سوال کریں گے کہ خاندانی منصوبہ بندی ایک شادی شدہ نئے جوڑے کے لیے کتنی ضروری ہے؟ بہت زیادہ ضروری ہے. اب تو جو ہے فیملی پلاننگ کا پری میرٹل کاؤنسلنگ میں بھی بہت زیادہ رول ہے, اور اس کا کانسیپٹ آ گیا ہوا ہے کہ شادی سے پہلے بھی ایون جب بچیاں پڑھ رہی ہوتی ہیں کالج میں, یونیورسٹی میں, تب بھی ان کے لیے اس کی بہت زیادہ اہمیت ہے, ان کو اس کی آگاہی دینی چاہیے. اور شادی شدہ جوڑے کے لیے تو بہت زیادہ اہمیت ہے. اور بینگ اے مسلم آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے مذہب میں بھی یہ چیز ہے کہ کانٹراسیپشن جو ہے وہ بہت زیادہ ضروری ہے. ماں کو 2 سال تک بچوں کو دودھ پلانا ہے تاکہ اگلے بچے میں اتنا وقفہ بھی مل جائے, اور اس کی صحت اور بچے کی صحت دونوں کے لیے جو ہے وہ ضروری ہے بہت. محکمہ بہبودی آبادی حکومت پنجاب نے فلاحی مراکز بنائے ہوئے ہیں, دوست مراکز بنائے ہوئے ہیں, اور اس سے لوگ کتنی سہولیات حاصل کر رہے ہیں, اور مانع حمل ادویات جو عورتوں کے لیے دی جاتی ہے ان کا کتنا فائدہ ہوتا ہے, اور ان کو استعمال کر کے وہ کس قدر وقفہ کر سکتی ہیں. جی, میں خود موبائل سروس یونٹ انچارج ہوں, اور جو ہمارے جو فلاحی مراکز اور جو فیملی ہیلتھ کلینکس ہیں ان سب جگہوں پہ یہ سب کانٹراسیپٹیوس فری آف کاسٹ اویلیبل ہے. ان کی ہم کوئی قیمت وصول نہیں کرتے ہیں, اور ہمارے پاس جو بھی کلائنٹس آتے ہیں ان کو ہر طرح کی سروس مفت فراہم کی جاتی ہے. وہاں پہ کوالیفائڈ ڈاکٹرز موجود ہیں. میں خود MSU میں جاتی ہوں, فیلڈ میں جاتی ہوں, اور فری جو ہے وہاں پہ سہولیات مہیا کرتی ہوں. ٹھیک ہے, تو ان کو ہر طرح کی جتنے بھی کانڈمس ہیں, کاپٹی ہیں, گولیاں ہیں, انجیکشن ہیں, یا جو ہمارے فیملی ہیلتھ کلینکس ہیں وہاں پہ پرماننٹلی بند کرنے کی جو سرجری ہے یا جو امپلانٹس ہیں یہ سب فری آف کاسٹ کیے جاتے ہیں. اچھا, کم عمری کی شادی کے حوالے سے پوچھیں گے. کچھ بچیوں کی کم عمر میں شادی کر دی جاتی ہے جس کی وجہ سے انہیں فزیکلی بھی بہت ابیوز ہونا پڑتا ہے اور بہت سی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے, اور ویسے فیملی پلاننگ کے حوالے سے بھی بہت جلدی کر لیتے ہیں اور وہ بہت سی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اس حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے؟ جی بالکل, آپ دیکھیں کہ ہم بینگ اے مسلم سب سے پہلے تو اپنے مذہب کی بات کریں گے کہ ہمارے مذہب میں ہی ہے کہ 18 سال جو ہے وہ شادی کی عمر ہے. ٹھیک ہے, اور ہمارا جو نکاح رجسٹریشن بھی ہوتی ہے وہ 18 ایئرس کی ہوتی ہے. تو اس کی اہمیت بہت زیادہ ہے, کیونکہ تب ابھی اگر آپ 12 یا 13 ایئرس پہ کر دیں گے تو مینسٹریشن جسٹ اسٹارٹ ہوتی ہے, اس کا سائیکل اس طرح سے ریگولر نہیں ہوتا ہے. اگر اس کے بعد کانٹراسیپشن بھی نہ کی جائے تو وہ ماں کی صحت کو بہت زیادہ خطرہ لاحق ہو سکتا ہے, اور بچہ بھی جو ہے اس کی صحت کو بھی بہت خطرہ لاحق ہو سکتا ہے. آج 26 ستمبر کو کنٹراسیپشن ڈے منایا گیا ہے. اس ڈے کے حوالے سے آپ لوگوں کو کیا اویئر کریں گے؟ جی بالکل, یہ ڈے بہت امپورٹنٹ ہے, اور اس کو میرا خیال ہے اتنا ہی امپورٹنٹ سمجھا جانا چاہیے جتنا کہ اب مہنگائی کو سمجھا جاتا ہے, اور ہر کوئی اس پہ بات کر رہا ہوتا ہے کہ مہنگائی کی وجہ سے یہ ہو گیا, ایسے ہو گیا. اسی طرح جو ہے میں لوگوں کو یہ میسیج دوں گی کہ آپ کی سہولت کے لیے حکومت پنجاب نے فلاحی مراکز, فیملی ہیلتھ کلینکس اور موبائل سروس یونٹس بنائے ہیں. پلیز ان میں آئیں اور آ کے فری سہولیات حاصل کریں. جی تو ناظرین, ورڈ کنٹراسیپشن کے حوالے سے آپ نے لوگوں کی رائے کو جانا. مجھے دیں اجازت, آپ سے ملاقات ہوتی ہے ایک اور شو کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں. اللہ نگہبان.